आज की महफिल के इख्तिताम पर मैं हिंदुस्तान के माहिर तरीन उस्ताद उस्ताद-उल-क़ुर्रा हजरत मौलाना क़ारी मोहम्मद अली खान साहब दामत बरकातुहुम, बानी व सदर दारुल क़िराअत अल-नासितिया और डायरेक्टर आलमी मुसाबिका कुरान करीम कमेटी इंडिया से अदबन गुजारिश करता हूँ कि अपनी तिलावत से सामाईन को महफूज फरमाएं। जनाब उस्ताद-उल-क़ुर्रा हजरत मौलाना क़ारी मोहम्मद अली खान साहब दामत बरकातुहुम से अदबन दरख्वास्त करता हूँ कि वो अपनी तिलावत के साथ उसके बाद दुआ के साथ आज की महफिल को इख्तिताम तक पहुँचाए। तमाम हज़रात से दरख्वास्त करता हूँ कि करीब होकर तशरीफ रखिए। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि। मेरे दोस्तों बुजुर्गों, पहली खुशखबरी तो यह है कि अल्लाह का एहसान है कि एयरपोर्ट से हमारे श्रीलंका के हाफिज़ क़ारी तशरीफ ला रहे हैं। आ गए हैं अल्हम्दुलिल्लाह। श्रीलंका के हाफिज़ क़ारी तशरीफ ला चुके हैं। इंशाअल्लाह आएंगे, बच्चों के साथ कार में हैं। इंशाअल्लाह अज़ीज़ कल होगी आपकी मेहरबानी होगी। बेचारों को वीज़े लगने को तकलीफ हो रही, अब के सबको हर कसों वीज़े नहीं लगा है। अल्लाह की मर्जी की बात है। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम।
يكن له كفوا أحد. اللهم ارزقنا الجنة بغير حساب
اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا واسعا وعملا صالحا وشفاء من كل داء. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. رب قنعنا بما رزقتنا وبارك لنا فيما أعطيتنا واخلف على كل غائبة لنا منك بخير. اے اللہ یہاں پر جتنے بھی حضرات تشریف فرما ہے میرے مولا ان سب کو اپنے محبوب ترین بندوں میں شمار فرما لیجیے. میرے مولا ان کا ذوق اے اللہ آپ ہی کو دیکھ رہے ہیں. میرے مولا یہ جو صبح سے آئے ہوئے ہیں دوپہر سے آئے ہوئے ہیں کیسے ٹک کے بیٹھے ہیں اس میں کوئی شک نہیں. کوئی جا رہے ہیں کوئی آ رہے ہیں لیکن پھر بھی اس میں کی اکثریت میرے مولا یہ دوپہر سے یہیں بیٹھی ہوئی ہے. بعض تو رات سے ہی ہمارے ساتھ ہیں. اللہ ان سب کا یہاں پر آنا بیٹھنا سننا قبول و منظور فرما لیجیے. اللہ ان کی مغفرت کا ذریعہ اس کو بنا دیجیے. اللہ آپ ان سے راضی ہو جائیے. میرے مولا ان تمام کو اپنے حلال کھلائیے. حرام روزی سے ان کی حفاظت فرمائیے. سود سے ان کی حفاظت فرمائیے. حفظ و امان میں رکھیے. صحت کے ساتھ رکھیے. حاسدین